हे गाइस, वेलकम बैक हो गया चैनल पे। तो चलो जी, चलो शुरू करते हैं हम अपनी पॉडकास्ट। तो भाई आज की पॉडकास्ट में हम जिक्र करने वाले हैं कि इतनी ज़्यादा प्राइवेट मोमेंट्स जो है वो कैसे शेयर कर सकते हैं कोई अपनी फैमिली का। और जबकि आप एक मुस्लिम फैमिली हो, एक मुस्लिम फैमिली को आप फॉलो कर रहे हो, आप एक जीती जागते मिसाल बने हुए हो, आपने हिजाब को प्रमोट किया है, दैन उसके बाद ये सारी चीज़ें जो हैं आपके व्लॉग्स में कैसे अच्छी लग सकती है। मतलब आप अपने व्लॉग में जो है अपनी माँ बहन बेटी को जो है वो नहाते हुए दिखा रहे हो। भाई सीधा सिंपल है, नहाते हुए ही दिखा रहे हो। आप अपने नहाते हुए जो है उनको तकरीबन समझो बेच रहे हो एक तरीके से। उनकी जो है प्राइवेसी को उठा के आपने बेच दिया है। अब कोई चीज़ ऐसी नहीं रही है व्लॉगर्स की ज़िंदगियों में जो प्राइवेट है। मैं सिर्फ दीपिका और शुएब की बात नहीं कर रही हूँ, मैं हर उस व्लॉगर की बात कर रही हूँ जो व्लॉगिंग की लाइन में है और जिसने जो है वो प्राइवेट अपने मूवमेंट्स को उठाकर और सेल करती है। मुझे सीरियसली जो मूवमेंट्स जो है वो आपके दरमियान, आपकी फैमिली के दरमियान, आपने यूट्यूब फैमिली, माई यूट्यूब फैमिली करके उन सबको उठा के बेच दिया। और एट द एंड कितने सारे ऐसे यूट्यूबर्स हैं जिनको देखा है हमने जो एट द एंड मुश्किलात में फंसते हैं, क्योंकि आपने खुद आगे कर दिया है ना अपनी फैमिलीज को कि लो मेरी फैमिलीज को देखो, भाई यूट्यूब पर हर तरीके के लोग हैं, ठीक है ना। अभी ये जो इन्होंने पूरी की पूरी ये जो पूरी सीरीज चलाई, ये जो सब कुछ किया उन्होंने कि जो ना वो नाना धोना दिखाया ये, तो भाई देखो जो ऑडियंस मैंने जब देखा ना उनके इसमें, सीरियसली अगर आप जाओ ना, नोट करो, मैंने ये ऐसा थंबनेल, मैंने वो पिक्चर लेके नहीं लगाई थंबनेल में, लेकिन अगर आप जाओ शुभ के ब्लॉग में जाके देखो, जब वो सबा को जो है वो स्विमिंग सिखा रहा है ना सनी, तो वहां पर देखना जो है सबा की शर्ट है ना वो बैक से पूरी ऊंची हो जाती है, ठीक है, उसकी बैक नजर आती है। देन जो है अम्मी की शर्ट भी काफ़ी बार ऊंची हुई है, अम्मी का खैर जिस्म नहीं नज़र आया है, लेकिन अम्मी की शर्ट भी काफ़ी बार ऊंची हुई है। तो मुझे बताओ कौन सा ऐसा बेटा होगा जो इस तरीके की चीज़ों को जो है वो सेल करेगा। और इस भाई सेल ही हो रहा है ना, ठीक है ना, पैसा मिल रहा है, ठीक है, पैसा मिल रहा है, तो एक तरीके से आप अपनी फैमिली की प्राइवेसी बेच ही रहे हो। तो मुझे समझ में नहीं आ रहा कौन सा ऐसा बेटा होगा जो इस तरीके का मूवमेंट जो है वो बेच कर, भाई ये स्किप भी कर सकते थे। ज़रूरी है तुमको ये दिखाना कि पूल में जाके नहा रहे हैं? फिर ये ज़रूरी है दिखाना? मतलब कि इसके बगैर भी तो तुम्हारा व्लॉग बन सकता था ना, तुम्हें ये दिखाना लाजमी है। और फिर पता है मुझे ये गुस्सा आता है कि मेरे पास जो ऑडियंस मुझे जो टारगेट करती है ना, मतलब कि जो मुझे नेगेटिव कमेंट्स, वो तकरीबन जो ऑडियंस है ना वो मुस्लिम ऑडियंस है। भाई एज अ मुसलमान आप क्या ये सब कुछ सोच सकते हो? भाई फेमिनिज्म वेमिनिज्म को सबको दो, गोली मारो, ठीक है। मैं ये नहीं कह रही कि देखो, मेरा कहीं कहने का मकसद कहीं भी ये नहीं है कि भाई लड़कियों को जो है वो चार दीवारी में बैठना चाहिए। इंडिपेंडेंट ज़रूर बताओ, इंडिपेंडेंट बनाना अच्छी बात है, और मैं तो चाहती हूँ हर लड़की इंडिपेंडेंट बने। और मेरी तो सच में सोच है, मेरे पास तो दो बेटियां ना, मैं तो यही सोचती हूँ कि भाई मैं उनको पूरा का पूरा इंडिपेंडेंट बनाऊंगी। ना वो अपने बाप पे निर्भर करें, ना वो अपने शौहर पे निर्भर करें, वो अपनी कमाई खुद करें, अपने आप को खुद स्ट्रांग करें, अपने आप को खुद पालें, अपना खर्चा खुद उठाएं। इज्जत करना, वो इज्जत सिखाना वो एक अलग चीज़ है। ये नहीं है कि पैसा है तो इज्जत करना भूल जाओ, ये चीज़ नहीं है, लेकिन अपने खर्चे, अपने आप को इंडिपेंडेंट खुद रखे, किसी पे निर्भर नहीं हो, किसी पे जो है वो डिपेंडेंट ना हो, वो चीज़ मेरी सोच है। लेकिन उसका मतलब ये नहीं है कि आप उसके लिए कुछ भी कर जाओ, आप उसके लिए अपनी फैमिली को बेच दो। भाई सीधा सिंपल है, फैमिली बिक रही है, आपकी प्राइवेसी मूवमेंट बिक रहा है। जो मूवमेंट सिर्फ आप दोनों के दरमियान रहने चाहिए वो मूवमेंट्स, और सिर्फ यही नहीं यार, आप तकरीबन ब्लॉगर्स को देख लो। अभी ये जो सिस्ट्रोलॉजी ने शादी की, अपनी शादी की रात तक की जो है वो वीडियोस बनाई हैं, वो जब सो रही है उस वक्त की वीडियो आई है, मतलब कि सुबह नहा के निकली, गीले बालों की। मतलब क्या क्या लोगों को समझ नहीं आ रहा है या लोग सब अंधे हैं? भाई देखो ऑडियंस जहाँ पर आपको, चलो हम तो एज अ रिव्यूअर एक लड़की बन के मैंने वो व्लॉग देखा ना। अब ऐसे लोग तो कितने होंगे जो एज अ ठरकी बैठे हुए होंगे व्लॉग्स पर, जो आपको सिर्फ और सिर्फ अपने आप को ठरकपन को ठंड पहुंचाने के लिए जो देख रहे होंगे। अब काफ़ी लोग कहेंगे तो ये तो हर जगह मिलते हैं, ये तो हर जगह, भाई ये नहीं है कि जो है वो हर जगह मिलते हैं तो हम अपनी बच्चियों को अंदर बैठा दें, लेकिन कम से कम जितना हम अपने आप को सेफ रख सकते हैं हम तो रखें ना भाई। ज़रूरी नहीं है कि भाई आप जो है वो कहते ना कि हम ये नहीं कह सकते कि हम सामने वालों की जाके जाके आंखें फोड़ देंगे, नहीं वो तो नहीं हो सकता ना। हम जो है वो अपने आप को जितना बचा सकते हैं बचा लें। ये मूवमेंट्स को बेचने के मूवमेंट्स होते हैं यार, सीरियसली। शादी के मूवमेंट, शादी की रात के मूवमेंट्स, अभी ये जो लास्ट, अभी जो पारस ठकराल और इन सबका ये जो ड्रामा सारा हुआ था, उसमें देखो उनके ब्लॉग्स में क्या है, इन्होंने अपनी फर्स्ट नाइट की भी जो है वो वीडियो बना के अपलोड की हुई है। यार क्या है, मतलब पूरा का पूरा टाइटल डाला हुआ है, इतनी पूरी की पूरी जो है थंबनेल बनाया हुआ है। तो यार ये सारी चीज़ें क्या है, मतलब कि हम जा कहाँ रहे हैं, ये क्या सिखा रहे हैं, क्या हम बेच रहे हैं? आई नो कि व्लॉगिंग इस टाइम पर बहुत हिट चल रहा है, व्लॉगिंग की जर्नी इस टाइम पर बहुत अच्छा आपको पैसा दे रही है, लेकिन क्या पैसे के लिए आप अपनी
फैमिली के इतने प्राइवेट मोमेंट भी सेल कर सकते हो। मैं ये नहीं कह रही कि व्लॉगिंग कोई बहुत बुरी चीज़ है या व्लॉगिंग अच्छी चीज़ नहीं है। व्लॉगिंग के अंदर बहुत पैसा है, व्लॉगिंग ठीक है, लेकिन अगर उस व्लॉगिंग को जो है एक कहते हैं ना कि लाइन में रहते हुए उसमें किया जाए तो शायद वो ज़्यादा अच्छी लगे। अगर आप वो लाइन क्रॉस कर जाते हो तो फिर वो व्लॉगिंग का वो वल्गरिटी मुझे ज़्यादा लगनी शुरू हो जाती है। क्योंकि अभी ये जो स्विमिंग पूल वाला जो सीन हुआ मुझे सीरियसली अजीब, बहुत ही ज़्यादा अजीब लगा है। ये क्या किया है यार तुमने, उसने वो हिजाब का इतना बड़ा बड़ा भाषण दिया, तुम उसके हिजाब का ही मान रख लेते। उसने हिजाब का इतना बड़ा बड़ा भाषण दिया, तुम ना दिखाते यार, क्या चला जाता। अभी ये जो प्रिंस एंड मिस्टर एंड मिसेस प्रिंस की जो डिलीवरी हुई थी रेखा की, उसने उसमें वो टाइटल थंबनेल में उस पोजीशन में उसकी डिलीवरी के उसने वो लगाया हुआ था अपना थंबनेल। यार ये क्या है, मतलब कि सीरियसली पैसों के लिए कुछ भी करना, भाई देखो पैसे के लिए करना है। अब ये कहना, अब यहाँ पर लोग क्या करते हैं, लपेट डालते हैं, वो लपेट लपेट के मारते हैं। मैं अपनी यूट्यूब फैमिली के लिए कर रही हूँ, मैं अपनी यूट्यूब फैमिली को दिखा रही हूँ। मेरे ये सब वीडियोस तो मेरी बनाने का मकसद अपनी यूट्यूब फैमिली को अवेयरनेस देना है। भाई अवेयरनेस देना है तो आप बैठ के अवेयरनेस दे दो, जब आप इस चीज़ से फ्री हो जाओ तो आप बैठ के फिर अवेयरनेस दे दो कि भाई देखो ऐसा नहीं ऐसा होता है। अगर आप किसी इस पोजीशन में निकलो या आपको किसी कभी इस किस्म का कोई प्रॉब्लम आए तो देखो ये नहीं ये हुआ था मेरे साथ और ये नहीं है, ज़रूरी है आप इस किस्म का टाइटल लगाओ। मुझे समझ में, मुझे तो ये नहीं समझ में आता कि मतलब कि एज अ लेडीज़ जो है, भाई मुस्लिम मुस्लिम सब साइड में डालो ठीक है ना, एज अ लेडीज़ या एज अ हम जो हमारे घर के मर्द हैं वो कैसे कंफर्टेबल हो सकते हैं कि अपनी फैमिली को, अपनी बीवी बच्चों को इस मोमेंट पे दिखाना, जो कि वाकई एक बहुत ही अजीब मोमेंट होता है जिसको लोग आपस में खानदान को भी नहीं दिखाते कि यार ठीक है सारे खानदान वालों को बुलाएंगे दिखाएंगे कि देखो मेरी बीवी की डिलीवरी हो रही है, ऐसे डिलीवरी हो रही है। फिर आप ऐसे सोशल मीडिया पे उठा के कैसे दे सकते हो, नहीं दे सकते ना यार, अजीब ही है। सीरियसली अजीब लगता है मुझे वाकई। ये मेरी सोच है, हो सकता है काफ़ी लोगों को ये सोच बैकवर्ड सोच लगे, लेकिन भाई बैकवर्ड सोच नहीं है ये सोच मेरी बैकवर्ड सोच नहीं है, इसको बैकवर्ड सोच नहीं बोलेंगे, लेकिन ये मुझे बहुत अजीब लगता है, ये मेरे लिए बहुत अजीब है। बैकवर्ड सोच होने का मतलब ये नहीं कि मैं इस चीज़ को वो करती हूँ, कायल करती हूँ कि लड़कियों को जो है घर में बैठना चाहिए, उनको जो है इंडिपेंडेंट नहीं होना चाहिए, या उनको जो है वो दुनिया से कदम नहीं मिलाना चाहिए। मेरी कोई ऐसी सोच नहीं है। मेरा मानना है भाई लड़की को हमेशा जो है वो कदम से कदम मिला के रखना चाहिए, लेकिन जो अल्लाह का हुक्म है उसे नहीं भूलना चाहिए। जब अल्लाह ने एक दर्जा मर्द को आगे दिया हुआ तो भाई हम कौन होते हैं कुछ इस चीज़ में पंगा डालने वाले और इस तरीके से हम करने वाले, तो हम तो कोई नहीं होते ना ठीक है ना। तो हमें उस चीज़ को भी नहीं भूलना चाहिए। बाकी इंडिपेंडेंट बनाना, अपनी बच्चियों को कॉन्फिडेंस देना वो हमारा ही काम है और वो हर माँ को देना चाहिए। मेरी खुद की दो बेटियां, मैं खुद यही चाहती हूँ कि मैं उनको इंडिपेंडेंट बनाऊँ। ना वो अपने बाप पे निर्भर करे, ना वो अपने शौहर पे निर्भर करे, ना वो अपने भाइयों पे निर्भर करे, वो सिर्फ और सिर्फ अपने आप पे निर्भर करे। उनमें इतना कॉन्फिडेंट होना चाहिए कि वो अपने खर्चे उठा सके खुद, वो अपने खर्चों के लिए कहीं भीख ना मांगती फिरे। सीरियसली यार, मैंने बहुत सी लेडीज़ देखी हैं जो इन चंद पैसों के लिए, इन चंद जो है अपने आप को देखने के लिए भाई वो किस हद तक जाती हैं। तो भाई ठीक है ना, मैं चाहती हूँ और मैं तो चाहती हूँ हर लड़की इंडिपेंडेंट बने। मुझे बड़ी खुशी होती है जब कोई लड़की अपना काम कर रही होती है या इंडिपेंडेंट बन रही होती है, बहुत अच्छा लगता है मुझे। यार अपनी लड़की खुद अपना खर्चा उठाएगी, जो कि बुरी बात नहीं है यार। और लड़कियों को भी इस चीज़ को सोचना चाहिए कि अगर वो पैसा कमाना शुरू कर दे तो उनमें कोई अलग किस्म का एटीट्यूड आ जाता है, वो नहीं है। क्योंकि भाई आप पैसा कमा रही हो तो अपने लिए कमा रही हो, अपने ऊपर खर्च करोगी, तो ये गुरूर दिखाना, ये फखर दिखाना कि अब तो मैं पैसा कमा रही हूँ, जॉब तो तुम्हारी कोई औकात नहीं है, तो वो सीन नहीं करना चाहिए। बहरहाल ये सारी चीज़ें थी और कमेंट में ज़रूर शेयर करना। अच्छा मुझे गुस्सा पता है ज़्यादा इस बात पर आ रहा है कि आपने हिजाब का इतना बड़ा भाषण दिया ठीक है ना, इतना बड़ा बड़ा भाषण दिया हिजाब का, और ये जो मुस्लिम ऑडियंस जो आके कमेंट में मुझे गालियाँ देती है, ये उसने हिजाब को जो इसने बोला कि बहुत सारी लड़कियां होती हैं कि जो हिजाब करती हैं चली जाती हैं, इसने किसको टॉन्ट मारा? एज अ मुस्लिम, मुस्लिम लोगों को ही टॉन्ट मारा ना भाई, बाकी कम्युनिटीज़ तो नहीं करती हिजाब ठीक है ना, इतना ज़्यादा कोई हिजाब को, हिजाब जो मेन जो हिजाब है वो मुस्लिम्स का ही है ठीक है ना मेन। तो उसने जो ताना मारा वो मुस्लिम्स को ही ताना मारा, फिर भी आप आगे उसकी साइड ले रहे होते हो। और अब जो वो कर रही है आपको वो नज़र नहीं आ रहा, तो भाई फिर तो मैं कहती हूँ कि भाई शाबाश है, आप बहुत बड़े अंधे हो और बहुत अंधभक्त हो। मैं उस चीज़ को सल्यूट कहती हूँ। काफ़ी लोग आके कमेंट करेंगे कि वो उसका हिजाब है, उसकी मर्जी है, उसका अल्लाह के साथ। भाई मैं ये नहीं कह रही हूँ भाई, हो सकता है वो, मैंने ये थोड़ी जन्नत और जहन्नम का ठेकेदार मैंने बनाया ना, मैंने ये कहा कि वो जन्नती है या वो जहन्नम में जाएंगे, मैंने तो ये चीज़ कही नहीं है। इनके जो व्लॉग्स होते हैं उन पे रिव्यूज़ है, जस्ट सिंपल सा। तो बाकी ये मैंने कभी भी नहीं कहा कि भाई इनको तो जहन्नम में जाके तला जाएगा, मैं तो ये काम कह ही नहीं रही। या जो है वो सॉरी टू से, मुझे आपकी बिल्कुल भी सिंपैथी की जरूरत है। अच्छा भाई ये सिंपैथी क्वीन से मुझे एक चीज़ याद आई है कि ये सिंपैथी क्वीन जब 2 BHK था तब तो बड़ा वो चिल्ला रही थी मेरे को गाड़ी में सोना है, तो मैं गाड़ी में जाके सोएगी, मैं ये करेगी, मैं वो करेगी। 5 BHK जब आ गया है तो भाई क्यों अब जो है मदाह मंडली को जो है वो नहीं सुला रही हूँ?
لیکن آپ کہا ہی نہیں سلا رہی. بھائی سلاؤ نا تم اپنے گھر میں. اب تو 5 BHK آ گیا, جب تمہارے پاس 2 BHK کا تھا تو تم تو بھائی جو ہے وہ گاڑی میں جا کے سونے کو ریڈی تھی. اب تو تمہارے پاس 5 BHK, تم آرام سے سب کو سلا سکتی ہو. یہ دیکھو یہ ان کی چیزیں ہیں جو کہ واقعی عجیب ہیں, اور واقعی جو ہے ان کے ولاگز میں یہ انہیں کے الفاظ ہیں نا بھائی, ہمارے تو الفاظ نہیں ہے, ہم نے تو نہیں کہے ہوئے. ہم نے تو ان کو نہیں کہا تھا کہ بھائی بولو نا, ہم وہ اسکرپٹ لکھ کے دیا تھا, انہوں نے خود ہی نے جو ہے وہ سوری ٹو سے بنایا ہے اور اپنے آپ کو دعوت دی. اب یہ بھی سیکھ گئے بھائی, لپیٹ لپیٹ کے بڑا محبتوں میں لپیٹ لپیٹ کے ہنستے ہنستے جو ہے وہ تانے مار رہے ہوتے ہیں جو ریویورس جو بول رہے ہوتے ہیں ان کو. تو یہ بھی سیکھ گئے. لیکن بہرحال مجھے یہ سوئمنگ پول والے پر ایک الگ ہی اسی لیے ٹاپک بنانا تھا, تو مجھے واقعی بہت عجیب لگ رہا تھا. پتہ نہیں کسی کو لگا ہو نہ لگا, مجھے بہت سیریسلی عجیب لگا. میں یہی سوچ رہی تھی, میں نے کہا اگر یہ موومنٹس نہیں ڈالتا, اگر یہ کلپ نہیں ڈالتا, 2 منٹ کی کلپ تھی نا, زیادہ تھوڑی تھی, 3 منٹ کی کلپ تھی, تو کیا چلا جاتا ہے یار تمہارا. تم اپنی بچوں کی, اپنے بیوی بچے کی, اور جو ہے وہ ماں کی اور بہن کی جو ہے وہ پرائیویسی کو بچا لیتے. اچھا سوئمنگ کے اوپر سے یاد آیا مجھے کہ امی جو ہے وہ سوئم کر رہی تھی, تو کافی 2-3 سوال میں نے دیکھے ہیں ریڈٹ ہوئے بھی اس چیز کی بات ہوئی ہے کہ امی جب سوئم کری, امی کا تو 1 ہفتے پہلے آپریشن ہوا ہے, تو امی کیسا سوئم کر پا رہی ہے. یہی ساری چیزیں ہیں جو کہ واقعی سیریسلی ایک بہت بڑا کوشچن مارک ان پر بنا دیتی ہے. کیا یہ جو دکھاتے ہیں یہ سچ ہوتا بھی یا نہیں ہوتا. کیونکہ دیکھ لو, امی کا 1 ہفتے پہلے آپریشن ہوا اور آج امی بیٹھ کے جو ہے سوئم کر رہی ہے. اب کافی لوگ بولیں گے لیزر ہے یہ وہ, اس میں وہ نہیں ہوتا اتنا زیادہ بھائی, لیکن احتیاط تو کرنی ہوتی ہے نا. بندہ خود ڈر کے مارے احتیاط کرتا ہے, ڈاکٹر نہ بھی بولے لیکن بندہ خود احتیاط کرتا ہے. کیونکہ جب آپ سوئم کر رہے ہوتے ہو نا, تو آپ کے جو وزن ہوتا ہے نا, ویٹ ہوتا ہے نا, وہ پورا پورا آپ کی جو ہے وہ پیٹ والی باڈی کے سائڈ پر ہوتا ہے, ٹھیک ہے نا, کیونکہ کمر والی باڈی پہ آپ کا اتنا زیادہ ویٹ نہیں ہوتا. تو وہ ویٹ آ سکتا ہے, بہت سارے ڈر ہوتے ہیں بھائی ایک جب آپ کے ساتھ ایسا بڑا, جبکہ آپ اتنا زیادہ ڈر رہے ہو اس آپریشن سے, اور اس کے بعد آپ 1 ہفتے بعد جا کے سوئمنگ پول میں نہا رہے ہو, تو پھر وہ ایک بہت بڑا والا بگ والا کوشچن مارک بن جاتا ہے کہیں نہ کہیں. اور سوئمنگ کے اوپر سے مجھے یاد آیا کہ بھائی ہماری جو دیپیکا میڈم ہے, وہ تو ایک ٹائم پہ کیبن کریو رہی ہے نا, تو اس کو تو سوئمنگ آتی ہو. کیونکہ میں نے جو ہے ایک لڑکی کے, میں جو نا وہ بڑے وہ دیکھتی ہوں شارٹس دیکھتی ہوں, یورپین نام ہے شاید اس کا, ٹک ٹاک پہ تو اس کا نام یورپین ہے, باقی مجھے یوٹیوب پہ تو نہیں پتا اس کے. تو اس نے جو ہے کیبن کریو کے بارے میں کافی کچھ انفارمیشن دی ہے. تو وہاں پر یہ انفارمیشن ہے بھائی. دیکھو اب تک ہمیں بھی مسکانسیپٹ تھا کہ بھائی جو ایئر ہوسٹس ہوتی ہیں ان کا کام صرف کھانا سرو کرنا ہوتا ہے, بٹ جب میں نے اس کے بلاگز اس کے جو یہ شارٹس دیکھنے شروع کرے, تو وہاں پتہ چلا کہ ایک جو ہے ایئر ہوسٹس جو ہے وہ کتنے سارے مرحلوں سے گزرتی ہے. اس کو ڈاکٹر بھی بنایا جاتا ہے, اس کو جو ہے سوئمر بھی بنایا جاتا ہے, اس کو ہر چیز سے, اس کو کوک بھی بنایا جاتا ہے, اس کو سرونٹ بھی بنایا جاتا ہے, اس کو ہر چیز بنائی جاتی ہے, ٹھیک ہے نا. ایک یہ جو ایئر ہوسٹس ہوتی ہیں بھائی, یہ تو بنی بنائی سب کچھ ہوتی ہیں, تو کیوں دیپیکا کو یہ ساری چیزیں نہیں سیکھنے کو ملی. یہاں دیپیکا جو ہے وہ شیف کی شادی کے بعد گجنی بن چکی ہے, اس کو کچھ یاد نہیں ہے اپنے پرانے زمانے کا. جیسے اس کو یہ بھی یاد نہیں تھا کہ اس کے ماں باپ نے اس کو کیسے پالا, اور وہ بھول گئی تھی انہیں. اور اب جب سے روحان ہوا ہے تب سے دیکھ لو بھائی, امی کے علاوہ کسی نے نہیں سنبھالا. یہ پورے کے پورے ٹرپ میں ابھی بھی کسی کو نظر نہیں آئے گا. میں نے سیریسلی یار, مجھے دیکھ دیکھ کے یار, یہ کیسے دادی ہیں, یہ کیسی پھپھو ہیں جن کو اپنے بھتیجے میں کوئی انٹرسٹ نہیں ہے یار. سیریسلی مہمانوں کی طرح اس کو ہاتھ میں لیتے ہیں, مہمانوں کی طرح اس کو کھلاتے ہیں. مجھے سیریسلی بہت عجیب لگتا ہے. مطلب کہ میں نے ایسا نہیں دیکھا یار. اگر آپ نے دیکھا ہے تو کمنٹ کر کے بتانا کہ آپ کے گھر میں ایسا ہوتا ہے یا نہیں ہوتا. مہمانوں کی طرح جو ہے اپنے پوتے پوتیوں کو لیا جائے, اور مہمانوں کی طرح ہی جو ان کو ٹریٹ کیا جائے, کیونکہ مجھے بہت عجیب لگتا ہے. تو یہ ساری چیزیں ہیں جو کہ یہ خاص کر کے سوئمنگ والا تو میرے کو تو دماغ پر ٹھا کر کے لگا تھا کہ یار یہ کیا دکھا رہے ہو یار, نہ دکھاتے تم پلیز, نہ دکھاتے. اور ابھی جو ریسنٹ لوگوں میں جو شعیب نے صبا نے کیا ہے نا, وہ سیریسلی یار کوئی عجیب ہی قسم کی حرکت ہے اس کی. مطلب وہ زمین پہ لیٹ کے بچوں کی طرح ٹانگیں اچھالی. بھائی تم دیکھو تو صحیح, تم کس پوزیشن میں ہو, تمہیں کس نظروں سے دیکھا جائے گا. دیکھو ہماری نظریں تو صاف ہے, ٹھیک ہے نا, ہم نے تو ایسا ریویو کرنا ہے, ہمارا کوئی بھی مقصد نہیں ہے, ٹھیک ہے. ہم نے تو نہ تو میں کسی گندی نظر سے دیکھا ہے, نہ ہم دیکھیں گے. لیسبین تو ہے نہیں, ٹھیک ہے نا. تو مسئلہ سارا یہ ہے کہ جو لوگ جو بھائی, اور بہت سارے لوگ ہیں جو ٹھرکی بن بن کے دیکھ رہے ہوں گے, تم کو کس نظروں سے دیکھ رہے ہوں گے. مطلب کہ بھائی ٹھیک ہے, آپ سب کو چھوڑ دو, بھائی بھابھی سب کو گولی مار دو, ایک بندے کو خود ہوتا ہے یار. مطلب کہ یا تو آپ بلاگنگ کرتے کرتے بالکل بغیر تو چاہتے ہو, تو آپ کو کچھ پتہ ہی نہیں چلتا کہ بلاگنگ میں کیا دکھانا چاہیے اور کیا نہیں دکھانا چاہیے. بھائی بات میں ایز اے مسلم کر رہی ہوں, ایز اے مسلم جو ہے وہ آپ کے لیے بہت کچھ جو ہے وہ باؤنڈریز ہیں. اگر آپ اس کو کراس کرو گے تو آبویسلی بہت کچھ عجیب ہو جاتا ہے. تو بہرحال عجیب ہی تھا بھائی جو بھی تھا نا, وہ جو پورا کا پورا ڈرامہ تھا نا, وہ جو 2 سال کی بچی والا اس نے ڈرامہ کیا نا, سیریسلی بہت ہی زیادہ. وہ بلاگ مجھے تھوڑا سا فنی لگا, کیونکہ کافی ہنسی آئی مجھے اس بلاگ کو دیکھ کر کے, یہ جو پورا بلون والا چیلنج تھا. لیکن اس میں بھی بہت کچھ ہے جو کہ عجیب لگا ہے. آپ مہر کو ہی دیکھ لینا, مہر کو کیا تھا, رضا کو دیکھ لینا, آپ کو خود سمجھ میں آئے گا, کافی ساری چیزیں سمجھ میں آئیں گی.
دین اس کے بعد جو ہے یہ جو صبا والا جو سین تھا وہ ایپک مومنٹ تھا، جو کہ مجھے لگ رہا ہے کہ عجیب ہی ہے، اور نہیں ہونا چاہیے، آئی تھنک سو ایسے مومنٹس نہیں ہونے چاہیے. آپ کیا بولتے ہیں، آپ کو کیا لگتا ہے کہ ایسے مومنٹس جو ہے وہ ڈیلی بلاگرس کو اپنے سیلی کرنے چاہیے یا نہیں کرنا چاہیے، یا ان کو اپنے اتنے پرائیویٹ مومنٹ کو پرائیویٹ ہی رکھنا چاہیے؟ باقی ٹھیک ہے، آپ اپنے آڈینس کے ساتھ شیئر کرتے ہو سمجھ آتا ہے، لیکن جو آپ کی زندگی کے اتنے پرائیویٹ مومنٹ ہوتے ہیں تو آئی ڈونٹ تھنک سو کہ آپ کو ان کو فیملی میں اس کو سوشل میڈیا پہ آ کر اس طریقے سے ڈسکشن کے لیے چھوڑ کے جانا، دیکھو مجھے واقعی سیریسلی تھوڑا سا نہیں بہت عجیب لگتا ہے، اور بہت جو ہے وہ مجھے اس بارے میں سوچیں آتی ہیں. مجھے یہ پتہ ہے حجاب پہ میں اتنا زیادہ اسی لیے نہیں بولتی، دیکھو وہ اس کا اور اس کا اللہ کا میٹر ہے، لیکن میں صرف اس لیے بول رہی ہوں اس حجاب پر بھی کیونکہ بھائی اس نے بہت بڑی بڑی باتیں کہی ہیں اپنے حجاب والی ویڈیو میں، اور حجاب والی ویڈیو میں باتیں کرنے کے بعد اس نے جو ہے وہ اب اس پر عمل کرنا نہ ہونے کے برابر، وہ ایک کہیں نہ کہیں اس پہ لگ رہا ہے کہ اب وہ مجبوری والا فیکٹر آ گیا، کیونکہ اس نے بول دیا ہے نا کہ میں حجاب کروں گا، میں حجاب چھوڑوں گا، اب وہ مجبوری والا فیکٹر اس کے فیس سے دکھتا ہے. وہ حجاب سے تنگ ہے، اس کو حجاب نہیں کرنا ہے، بٹ لیکن وہ بول چکی ہے اس لیے وہ مجبور ہے اب کرنے کو. دیکھیں کب تک چلتا ہے یہ ڈرامہ سارا. تو بہرحال اپنی رائے ضرور دیجیے گا کہ کیا یہ جو سارا سب کچھ ہوا، یہ جس طریقے سے ڈیلی ولاگرز اپنی فیملی کے اتنے پرائیویٹ مومنٹس بیچتے ہیں کہ آپ کو وہ صحیح لگتا ہے، اوکے لگتا ہے تو کمنٹ کر کے بتانا. اب کافی لوگ یہ کہیں گے کہ وہ جب بیچ رہے، جب ان کو کوئی مسئلہ نہیں ہے تو آپ کو کیا مسئلہ ہے؟ مجھے کوئی مسئلہ نہیں بھائی، بیچے میں نے کیا، میں نے کوئی مسئلہ نہیں بھائی، اپنے سواگرات کے ولاگ بیچوں، میں نے کیا مسئلہ ہے؟ آپ لوگ بیچو گے میں بات کروں گی، میرا تو پیسہ بنے گا بھائی، مجھے تو کوئی مسئلہ نہیں، آرام نال بیچو، میں نے کوئی ایشو نہیں. اچھا کافی لوگ کہتے ہیں نا، میں نے ابھی ریسنٹ میرے اس پر آ رہا تھا کمنٹس، بہت کمنٹ آئے نا بہت سارے کہ خود کا کنٹینٹ بناؤ نا، خود بلاگنگ کرو نا، یہ کرو نا وہ کرو نا، اپنی فیملی کو تم دکھاؤ نا، اپنا آپ دکھاؤ. بھائی مجھے اپنا آپ دکھا کر اپنی فیملی دکھا کے پیسے کمانے کا کوئی شوق نہیں ہے. از دیٹ کلیئر؟ آئی تھنک سو کلیئر. بھائی دیکھو اپنی فیملی بیچ کے ہی پیسہ کماؤں گی اور اپنی پرائیویسی بیچ کے ہی پیسہ کماؤں گی، میں نے کوئی شوق نہیں اپنی پرائیویسی بیچنے کا یا اپنی فیملی بیچنے کا. ٹھیک ہے تھوڑا بہت ذکر کر لیتی ہوں اپنی فیملی کا، لیکن میں ان کو دکھا کے بیچ نہیں سکتی، میں اپنی بچیوں تک کو بھی نہیں دکھا کے بیچ سکتی. ٹھیک ہے نا، باقی تو فیملی سب بہت دور کی بات ہے، اپنا آپ بہت دور کی بات ہے. میں تو اپنی بچیوں کو بھی دکھا کے نہیں بیچ سکتی کہ یہ دیکھو یہ میری بچیاں ہیں، چلو آؤ آ جاؤ ہم ان کو کیش کرتے ہیں. کیونکہ جب آپ ایک کا نام بن جاتا ہے نا، دیکھو ابھی بھلے میرے پاس سبسکرائبرس کم ہے، لیکن اگر اس کو لاگ ان پہ چینج کروں نا، مجھے بہت اٹریکشن ملے گی، سیریسلی بہت اٹریکشن ملے گی. لیکن میں نہیں کرنا چاہتی، مجھے کرنا ہی نہیں ہے یہ کام بھائی، مجھے نہیں بننا ان سب میں، مجھے نہیں پڑھنا. تو میرے لیے یہ بہت عجیب کام ہے اور مجھے واقعی عجیب لگتا ہے. بہرحال اپنی رائے آپ کی بہت لازمی ہے، کمنٹ میں ضرور دیجیے گا. بھائی پچھلے والے کمنٹس کے اندر کافی سارے ایسے لوگ ہیں جو مجھے ہارٹ شیپ بنا کے بھیج رہے ہیں، کیونکہ میں نے کہا تھا کہ آپ لوگ مجھے ہارٹ شیپ بنا کے بھیجیں اور میری ویڈیو کو لائک کرتے ہیں تو مجھے ایک پیارا سا کمنٹ بھی کرے. تو بہت سارے سبسکرائبرز ہیں جنہوں نے مجھے کمنٹس کیا ہے. میں بہت سارے اس لیے بول رہی ہوں کیونکہ بھلے ہوں گی 11 12 یا 15 میکسیمم کمنٹ، بٹ میرے لیے وہ بہت معنی رکھتے ہیں، سیریسلی بہت معنی رکھتے ہیں. تو بہرحال ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک شیئر اینڈ سبسکرائب ضرور کیجیے گا، اور ایک پیارا سا کمنٹ کر دیجیے گا اگر دل کرے تو. ایسا دل کر دینا چاہیے، اتنا کو سب کچھ میں جو ہے وہ اچھے سے بیان کرتی ہوں، اچھے سے اتنا سارا بھاشن دیتی ہوں تو دل تو ہو جانا چاہیے. بہرحال ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک شیئر اگین اینڈ سبسکرائب تو لازمی بنتا ہے چینل کو، ورنہ آنے والی ویڈیوز کو کیسے پتہ چلے گا، آنے والے پوسٹ مارٹمس کا کیسے پتہ چلے گا، نہیں پتہ چل سکتا نا. خیر ٹیک کیئر، اللہ حافظ، بائے بائے، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک اپنا خیال رکھیے گا اور کمنٹ پہ اپنی رائے ضرور ضرور دیجیے گا، وہ بہت لازمی رکھتی ہے میرے لیے. میں ان چیزوں کو دیکھ کر بہت سارے آئیڈیاز لیتی ہوں، بہت ساری چیزوں کو مجھے آگے کی ویڈیوز میں کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا، کیا دیکھنا ہے کیا نہیں کرنا، کس نظریے سے جانا ہے، کیا چیز کو ریویو کرنا ہے کیا نہیں کرنا. تو میں بہت سارے آئیڈیاز لیتی ہوں آپ کے کمنٹ سے، تو مجھے ضرور ضرور کمنٹ کر کے بتائیے گا. بائے بائے، ٹیک کیئر، اللہ حافظ.